Ramadan is a month of mercy, forgiveness, and salvation, a time to draw closer to Allah and renew our spiritual connection. It is a gift, a blessing that offers us countless opportunities to earn rewards and cleanse our hearts. Our busy routine and worldly distractions often take precedence, leaving us with little time to embrace the spiritual essence of this sacred month. In this skit, our boys will portray this dilemma, showing the consequences of neglecting Ramadan and the joy of prioritizing it. Let's watch their performance and remind ourselves to make the most of this blessed time. Day 1, Scene 1. وقال ربنا آتنا अरे मुबशिर उठो, सो रहे हो या पढ़ रहे हो? सुबह सहरी में व्लॉग बनाने के लिए जल्दी उठ गया था तो अब नींद आ रही है. ओह वेट, लाइक्स तो चेक करूं कितना है इस व्लॉग पर. देखो कितने लाइक्स आए हैं. तुम अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो. ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं कर रहा, मैं तो घर बैठे पैसा कमा रहा हूँ. अब तो पैसा ही पैसा होगा. वैसे आइडिया बुरा नहीं है. अब सोचो मत, तुम्हें सवाब लाइक्स में मिलेंगे, जितने लाइक्स उतना सवाब. अब तो मैं भी शहरी व्लॉग बनाऊंगा और या हबीबी या नबी या रसूल अल्लाह बैकग्राउंड म्यूजिक पर लगाऊंगा. बहुत बढ़िया. आजकल के बच्चे वक्त को बर्बाद करने के लिए क्या क्या कर रहे हैं. व्लॉग्स बना रहे हैं और सोच रहे हैं उनको लाइक सवाब में मिलेगा. वो सवाब वो तिलावत और जिक्र में ना ढूंढकर व्लॉग्स बनाने में ढूंढ रहे हैं. Day 1, Scene 2. अरे मुबशिर, आपने रोज़ा नहीं रखा? क्यों? अम्मी ने मना करा था, एग्ज़ाम चल रहे हैं. एग्ज़ाम का रोज़े से क्या लेना देना? रोज़ा रख के सर में दर्द हो जाता है और एग्ज़ाम का कुछ भी याद नहीं रहता. और मुझे अच्छे मार्क्स चाहिए तो मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता. रमज़ान तो पूरे मंथ हैं, जब पेपर नहीं होगा उस दिन इबादत कर लेंगे. अब तुम भी ऐसा ही करना, कल से साथ में लंच करेंगे. चलो सोचता हूँ. सारा दारोमदार नियत पे है. अगर हम ये सोच के रोज़ा नहीं रख रहे कि एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे तो हमें रोज़ा मुश्किल ही लगेगा. हमें इन छोटी छोटी बातों पे अपने बच्चों का रोज़ा नहीं छुटवाना चाहिए, बल्कि उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए कि आप रोज़ा रखिए, अल्लाह ताला सब मुश्किल आसान कर देंगे और उन्हें छोटी उम्र में ही रोज़ा रखने की आदत हो जाएगी और बड़े होकर रोज़ा रखने में परेशानी नहीं होगी. Day 2, Scene 3. अरे मुबशिर उठो, आपकी जोहर तो गई, असर का भी टाइम निकल रहा है. एक मिनट, कुछ न्यू डिश देख लूँ, कभी अम्मी आज के लिए कुछ भी बना दें. पहले नमाज पढ़ लो, फ़ोन कहीं जा थोड़ी ना रहा है. तुमने पढ़ ली ना, तुम जाओ. मैं तुम्हारी अम्मी से जाके कह रहा हूँ कि नमाज तो पढ़ नहीं रहा, फ़ोन चला रहा हूँ यहाँ बैठ के. अच्छा रुको रुको, पढ़ रहा हूँ. फ़ोन दो मेरा. इफ्तार टाइम. अम्मी अम्मी, क्या हो गया, क्यों चिल्ला रहे हो? देखो ना, रोज वही सब सेम चीज बना देती हैं. मैं तो बोर हो गया सब खा खा के. प्लीज कुछ न्यू ट्राई करें. तुम इतनी नाशुक्री क्यों कर रहे हो? ये अल्लाह का रिज्क है और लोगों को तो ये भी नसीब नहीं होता. चलो अब नमाज पढ़ लो. मैं भी नहीं जा रहा, आराम से चाय पी के आऊंगा. इमाम साहब आपका वेट थोड़ी ना करते रहेंगे. तो क्या हुआ, एक रकात तो मिल ही जाएगी, वही पढ़ लूंगा. मैं तो पहली सफ में नमाज पढ़ता हूँ, तुम्हें तो पता ही नहीं होगा पहली सफ में पढ़ने का सवाब. ये हम क्या कर रहे हैं? रमज़ान का मतलब सिर्फ खाना पीना नहीं है. नमाज तो गैर रमज़ान में भी टाइम से पढ़नी आई है और जो शख्स जानबूझ के नमाज में देर करता है उसकी नमाज फौत हो जाती है. Day 3, Scene 5. अरे मुबशिर, कहाँ से आ रहे हो? अरे भाई, आज तो खड़े खड़े टांगे टूट गई. क्यों, आज ज़्यादा पारे पढ़ा दिए क्या? नहीं, आज मेरा कुरान मुकम्मल था. 3 दिन वाली पढ़ ली थी मैंने. 3 दिन वाली तरावी मतलब? 3 दिन वाली तरावी मतलब फरारी तरावी. 3 दिन पढ़ो और फरार हो जाओ. अब तो अम्मी भी पीछे नहीं लगेंगी कि नमाज पढ़ने जाओ, तरावी पढ़ने जाओ.
اب تو آرام سے بیٹھ کے PUBG کھیلوں گا اور ارطغرل غازی دیکھوں گا. چلو بھائی میں تو گھر جا رہا ہوں, میرا تو مکمل 26ویں اور 27ویں شب کو ہوگا. تم اداس مت ہو, نیکسٹ ٹائم تم بھی میرے ساتھ 3 دن والی پڑھ لینا, پھر آرام سے بیٹھ کے PUBG کھیلیں گے, دونوں فری ہو جائیں گے. مانا کہ حضور نے فرمایا کہ قرآن کم سے کم 3 دن میں مکمل کرو, نہیں تو تم نے اس کا حق ادا نہیں کیا. اسے احسان ٹال کے یا بوجھ سمجھ کے نہیں پڑھیں, بلکہ سمجھ کر خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھنا ہے. سین 6. ارے بھائی آج تو لگ رہا ہے دعوت میں جا رہے ہو. نہیں بھائی, تمہیں نہیں پتا آج کیا ہے؟ ایسا کیا ہے آج؟ ہوا کا تاثر تو دیکھیے. اس سے کیا ہوگا؟ آج 27ویں شب ہے, آج ہی لیلۃ القدر ہے, جاگنے والی رات. ایسا کرو اپنی بائک نکالو, آج تو ساری رات گھومیں گے اور بڑا مزہ آئے گا. تمہیں کیسے پتا آج ہی لیلۃ القدر ہے؟ سب کہتے ہیں 27ویں شب کو ہی آتی ہے. اگر ایسا کچھ ہوتا تو پروفٹ محمد بس اسی رات کی عبادت کے لیے کہتے, لیکن انہوں نے لاسٹ 10 days میں عبادت کے لیے کہا ہے. ہمیں اپنے پروفٹ کی بات کو فالو کرنا چاہیے. چلو بائک تو لاؤ اپنی. ابھی کہہ رہے ہو لیلۃ القدر ہے اور ابھی کہہ رہے ہو بائک نکالو. ہاں لیلۃ القدر جبھی تو جاگنے جا رہے ہیں, پورے راستے ملائکہ اتریں گے, بیچ بیچ میں ذکر بھی کر لیں گے. نہیں بھائی میں تو مسجد جا رہا ہوں, پاپا پوچھیں گے کیا عبادت کی تو کیا جواب دوں گا. تم اتنے سیریس کیوں ہو جاتے ہو؟ سارا مزہ خراب کر دیا. ابھی تو جاوید کی نہاری, توفیق کی بریانی اور کول پوائنٹ کا شاہی ٹکڑا بھی کھانا ہے, اور ہاں محبت کا شربت بھی. نہیں بھائی میں تو مسجد جا رہا ہوں. نہیں تم میرے ساتھ چلو, مسجد نہیں جا رہے تم, میرے ساتھ گھومنے جا رہے ہو, جلدی چلو. کیا آپ نے بھی ایسے ہی رمضان گزارے ہیں؟ اگر ہاں تو آئیے آپ اور میں مل کے ایک وعدہ کریں, رمضان کو غفلت میں نہیں گزاریں گے. رمضان کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے, اسے بائک چلانے, سونے, شاپنگ کرنے, کھانا بنانے میں نہیں گوائیں گے. آخر کیوں لوگوں نے 27ویں شب کو لیلۃ القدر کنسیڈر کر دیا ہے؟ ایسا کون سا علم ہے جو اسپیشلی بر صغیر میں ہم ہی لوگوں کو دے دیا گیا, اور صحابہ تابعین ساری زندگی ان 10 راتوں میں تلاش کرتے رہے. ہم لوگ اپنے گھروں میں تو آفس سے چھٹی لے کے شادی کے لیے ساری رات جاگ لیتے ہیں, اور جب بات عبادت کی آتی ہے اس ایک رات یا اس ایک رات کے بھی چند گھنٹوں تک محدود کر دیتے ہیں. جیسے اسکول میں کلاسز مینیج رکھنے کے لیے ٹائم ٹیبل ہوتا ہے, ویسے ہی ہمیں رمضان کا بھی ٹائم ٹیبل بنانا چاہیے. رمضان از آلسو لائک ایگزام ٹو ٹیسٹ اور ایمان. اللہ کا یہ مہینہ صرف فرض ادا کرنے کا نام نہیں, بلکہ اپنا دل اور اعمال صاف کرنے کا ذریعہ ہے. آپ کے پاس ایک موقع ہے, ایک موقع جو شاید اگلے سال نہ ملے. اپنے رمضان کو پروڈکٹیو بنائیے تاکہ اگلے سال اپنے ایٹ لیسٹ اپنے فرائض اچھے سے ادا کر سکیں. جزاک اللہ. MashaAllah, what a powerful message conveyed with such heartfelt acting. Thank you so much, all of you.